हाँ, भूलिएगा मत, लोग आपको गिराने की कोशिश जरूर करते हैं, पर डोंट वरी, जब अल्लाह आपके साथ है तो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। तो मैं हूं सुमैया एंड आई एम शेयरिंग माय लाइफ एज ए सिंगल मदर विथ माय 2 बॉयज इन जर्मनी। तो आज है वेडनेसडे और बस मैं रेडी हो चुकी हूँ। स्कूल जाना है, लैंग्वेज कोर्स है और 2-3 जगह पर जाना है, तो कुछ लोगों से भी मिलना है। तो बस बच्चे भी रेडी हैं और मैं भी रेडी हूँ, तो लेट्स बिगिन। और हर दिन की तरह आज की सुबह भी एक छोटे से ड्रामे के साथ शुरू हुई, यानी कि अलार्म के साथ। अरे वही अलार्म बजा, आँख खुली, लेकिन वही दिल किया कि यार थोड़ा सा और सो जाऊं, लेकिन क्या कर सकते हैं भाई, रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, उठना तो था ही। खैर, फिर इसके बाद बच्चों से लड़ाई झगड़े के बाद उनको तैयार करके स्कूल के लिए निकाला और फिर मैं खुद भी रेडी हो गई और मैं खुद भी चल पड़ी। जर्मनी की सुबह वाकई खूबसूरत तो होती हैं यार, ठंडी हवा, सड़कें और लोग अपने अपने काम के लिए निकल रहे होते हैं। कभी कभी बस मैं खड़ी होकर के ये सब देखती हूँ और सोचती हूँ कि जिंदगी कितनी अजीब भी है और खूबसूरत भी है, क्योंकि जिंदगी हमेशा वो रास्ते दिखाती है जिनका हमने कभी सोचा भी नहीं होता। और आज का दिन भी कुछ ऐसा ही था। कुछ ऐसे लम्हे भी आए जिन्होंने मुझे थोड़ा सा परेशान करने की कोशिश की, लेकिन जिंदगी में कभी कभी कुछ लोग भी ऐसे मिल जाते हैं जिनका शायद काम यही होता है, उनके पास और कोई काम नहीं होता ना, कि वो आपको परेशान करें, आपको नीचे गिराने की कोशिश करें या आपको डिस्टर्ब करें। लेकिन बात वही है कि मैंने वक्त के साथ एक बात जरूर सीख ली है, लोग जो भी कर लें, असल इख्तियार हमेशा अल्लाह के हाथ में होता है। और यही वो चीज है जो इंसान को मजबूत बनाती है, क्योंकि कुरान में भी अल्लाह ने यही फरमाया ना, वतो इज्जो मन तशाओ वतो जिल्लु मन तशाओ, यानी कि जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। ये आयत मुझे हमेशा याद दिलाती है कि इंसान चाहे कुछ भी कर ले, असल इज्जत देने वाला भी अल्लाह है और इज्जत लेने वाला भी अल्लाह ही है। तो जो लोग इस बात को भूल जाते हैं उनको ये बात तो याद रखनी ही चाहिए, क्योंकि अगर अल्लाह आपके साथ है ना, तो कोई भी इंसान आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। आज भी दिन में एक ऐसा लम्हा आया जब कुछ लोगों की वजह से मुझे थोड़ा सा परेशानी महसूस हुई, लेकिन मैंने सोचा कि मेरी जिंदगी बहुत कीमती है, मैं इन फालतू लोगों पर अपनी जिंदगी का वक्त जाया नहीं कर सकती। इसलिए मैंने दिल को अपने सुकून दिया और खुद से कहा, जो भी हो रहा है इसमें भी अल्लाह की कोई ना कोई हिकमत होगी। और सच बताऊं तो जब इंसान अपना मामला अल्लाह पर छोड़ देता है ना, तो दिल को एक अजीब सा सुकून मिल जाता है। जिंदगी में मुश्किल दिन भी आते हैं, अच्छे दिन भी आते हैं, लेकिन हर दिन हमें कुछ ना कुछ सिखा कर जाता है। और शायद हमें जिंदगी का यही असल मकसद है, जो हमें यही असल सबक सिखाती है, कि हम हर हाल में शुक्रगुजार रहें और आगे बढ़ते रहें, क्योंकि आखिर में कामयाब वही होता है जो हिम्मत नहीं हारता। और जैसा कि मैं अपनी क्लास में आ चुकी थी, और जो लैंग्वेज कोर्स करने की मेरी रोजमर्रा की कोशिश है वो तो जारी है और जारी रहेगी। तो दोस्तों, आज के दिन ने मुझे एक बार फिर यही सिखाया कि जिंदगी में बहुत कुछ होता है। कुछ लोग आपको ऊपर उठते देखकर खुश होते हैं, तो कुछ लोग शायद ऐसा नहीं चाहते। लेकिन असल बात यह है कि आपका दिल साफ हो और आपका भरोसा अल्लाह पर हो, बाकी सब चीजें वक्त के साथ खुद ही ठीक हो जाती हैं। और मैं हमेशा यही सोचती हूँ कि अगर हम अपनी नीयत साफ रखें और अपनी मेहनत जारी रखें, तो अल्लाह हमें कभी भी अकेला नहीं छोड़ता। तो बस आज के दिन की एक छोटी सी कहानी यही थी कि जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी। जिंदगी के ये छोटे छोटे लम्हे ही दरअसल हमारी कहानी बनाते हैं और हमें वो सबक सिखाते हैं, जो हमारी जिंदगी में जो चीजें होती हैं, जो लोग हमें नीचे गिराने की कोशिश करते हैं, तो उनको मेरी तरफ से यही मोटिवेशन है कि ऐसे लोगों को अपनी जिंदगी में जरा सी भी अहमियत ना दो, क्योंकि वो लोग आपकी जिंदगी में अहमियत डिजर्व करते ही नहीं है। तो ऐसे लोगों को हमेशा मैं एक ही बात कहूंगी कि किक ऑफ करो अपनी जिंदगी से और अपने गोल पर फोकस रहो। जैसा कि मेरा भी गोल है लैंग्वेज कोर्स को कंप्लीट करना और B1 लेना, एंड आई विल डू दिस, आई नो दैट। और सच बताऊं, मैंने अपनी जिंदगी में बार बार यही देखा है, जब भी कोई मुश्किल आई, जब भी किसी ने परेशान करने की कोशिश की, अल्लाह ताला ने हमेशा किसी ना किसी तरीके से रास्ता बना ही दिया। कभी कोई अच्छा इंसान मिल गया, कभी कोई अच्छी खबर आ गई, और कभी दिल के अंदर ही एक अजीब सा सुकून आ गया। और शायद यही अल्लाह की सबसे बड़ी रहमत होती है, क्योंकि जब अल्लाह ताला किसी को संभाल ले, तो फिर दुनिया की कोई ताकत उसे गिरा नहीं सकती।
اس لیے میں ہمیشہ خود کو یہی یاد دلاتی ہوں کہ زندگی میں لوگوں کی باتوں سے زیادہ اہم یہ ہے کہ ہمارا دل صاف ہو، ہماری نیت اچھی ہو اور ہمارا بھروسہ اللہ پر ہو۔ باقی جو لوگ ہمیں سمجھتے ہیں وہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں، اور جو نہیں سمجھتے وقت کے ساتھ وہ خود ہی پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ میں وولورت آ گئی تھی کیونکہ مجھے عبداللہ کی پروجیکٹ کے لیے ایک ٹی شرٹ لینی تھی، اور گیس واٹ، اتنی زبردست ویرائٹی آئی ہوئی تھی سمر کلیکشن کی کہ مجھ سے رہا نہیں گیا، اور میں نے پھر بچوں کے لیے بہت ساری شاپنگ کی۔ اور اسی کے ساتھ میں پھر ٹیڈی آ گئی کیونکہ میں نے سیٹرڈے کو ایک دعوت، افطار دعوت ہوسٹ کرنی ہے، تو مجھے کچھ اس کے لیے پیپر پلیٹس اور گلاس وغیرہ چاہیے تھا، تو پھر میں نے وہ بھی ساتھ ہی لے لی۔ اور میرا ماننا ہے کہ زندگی اتنی مصروف اور قیمتی ہے نا کہ اسے ہر چھوٹی بات پر ضائع کرنا مناسب نہیں ہے، اور اسپیشلی ایسے فضول لوگ جو آپ کو پریشان کریں، جو آپ کو ڈسٹرب کریں، ان سے تو آپ سب سے پہلے اپنے آپ کو کٹ آف کر دو، اور اپنی خوشی، اپنی محنت اور اپنے مقصد پر فوکس کرنا چاہیے، کیونکہ آخر میں انسان کو وہی چیزیں آگے لے جاتی ہیں جن میں وہ دل سے محنت کرتا ہے۔ اور میں ہمیشہ یہی سوچتی ہوں کہ اگر ہم سچائی اور محنت کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی ہماری محنت کو ضائع نہیں ہونے دیتا۔ تو اسی کے ساتھ میں پھر نکل گئی گھر جانے کے لیے کیونکہ میری شاپنگ بھی ہو گئی تھی۔ تو آج کے دن کا ہمارا لیسن یہی تھا شاید، کہ زندگی میں کبھی کبھی کچھ لوگ ہمیں پریشان کرنے کی کوشش ضرور کرتے ہیں، لیکن اگر ہمارا بھروسہ اللہ پر ہو تو وہی رب ہمیں سنبھال بھی لیتا ہے، آگے بھی بڑھا دیتا ہے۔ اور شاید یہی زندگی کی سب سے خوبصورت بات بھی ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس ہر مشکل کے بعد اور زیادہ مضبوط بناتا ہے۔ تو بس دوستو، آج کے دن کی کہانی یہیں ختم ہوتی ہے۔ زندگی میں کبھی مصروف دن ہوتے ہیں، کبھی مزاحیہ لمحے، اور کبھی ایسے سین بھی ہوتے ہیں جنہیں بعد میں یاد کر کے ہم خود ہی ہنسنے لگتے ہیں، اور شاید میں اسی لیے ولاگ بھی بناتی ہوں تاکہ آج کے یہ چھوٹے چھوٹے لمحے کل کی خوبصورت یادیں بن جائیں۔ ہاں جی، تو آج گھر آنے کے بعد میں نے کچھ زیادہ خاص ریکارڈنگ کی نہیں تھی کیونکہ گھر آنے کے بعد کام بہت زیادہ تھے اور میرے کچھ پارسلز بھی آنے تھے۔ جیسے کہ میں نے آپ سے شیئر کیا تھا کہ میرا پاکستان والا پارسل ڈیلے ہو گیا تھا، وہ میرا پارسل نہیں پہنچا، تو مجھے ساری شاپنگ آن لائن کرنی پڑی۔ تو وہ بس تھوڑے تھوڑے پارسلز آ رہے ہیں، اس کی خوشی بھی ہو رہی ہے، اور بس اسی کے ساتھ آج کا دن بھی ایسے ہی گزرا۔ افطاری بنائی اور پھر طبیعت تھوڑی 2 دن سے ڈاؤن چل رہی تھی، تو ٹائم نہیں ملا کہ میں ریکارڈ کر پاتی، کیونکہ بس سارا ایسے چل رہا ہے کہ سارے کام بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، اور پارسلز کی خوشی بھی الگ ہی ہے۔ وہ میں نے ایک ساتھ ہی آپ کے ساتھ شیئر کرنے کہ میں نے کیا کیا عید کی شاپنگ کری اور میرے پارسل کہاں سے منگوائے میں نے اور کیسے آئے، وہ میں آپ کو شیئر کروں گی ایک الگ سے ولاگ میں۔ جب میرے سارے کے سارے پارسل جمع ہو جائیں گے تب میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی تھا، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، اور ہاں بھولیے گا مت، لوگ آپ کو گرانے کی کوشش ضرور کرتے ہیں، بٹ ڈونٹ وری، جب اللہ آپ کے ساتھ ہے تو آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ اللہ پاک ایسے راستے بناتا ہے، آپ کو ایسے راستوں سے اٹھاتا ہے نا کہ لوگوں کے وہم و گمان میں بھی نہیں آتا۔ تو بس اللہ پر بھروسہ رکھیں، اور تب تک کے لیے مجھے اور میرے بچے کو خاص دعا میں رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔